बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, कुछ देर पहले ही आपकी मंसूर अली ख़ान से बात हुई। मरियम नवाज़ का लीक्ड इंटरव्यू इस वक्त हॉट टॉपिक है, ट्रेंड कर रहा है। आपसे जो उनकी बात हुई, क्या आप उनके मौक़िफ़ से मुतमिन हैं जो मंसूर अली ख़ान ने आपको दिया? देखें, मैं ज़ाहिर है कि मंसूर अली ख़ान से मेरी बात हुई और इस इंटरव्यू के ऊपर हम पहले रिव्यू दे चुके हैं। 3 पोर्शंस में हमने किया था, सिर्फ एक एपिसोड का रिव्यू। सही कि ये इंटरव्यू कैसा था, इसकी बड़ी जुज़ियात के ऊपर हमने जाके बड़ी डिटेल में बात की। बहुत सारे लोगों ने देखा और उसके ऊपर हमें अपना फीडबैक भी दिया। अब ये जो पोर्शन लीक हुआ है ना, इसके हवाले से मंसूर अली ख़ान साहब के ऊपर जो तनकीद हो रही है ना, उस तनकीद की वजह मंसूर अली ख़ान खुद है। अच्छा। हम एज ए जर्नलिस्ट सब लोग जो है वो एक सर्टन कोड ऑफ एथिक्स को फॉलो करते हैं और सब लोग अपने लिए एक डिफरेंट कोड ऑफ एथिक जो है वो डिवाइस करते हैं। कोई अपनी ऑडियंस को, अपने जानने वालों को, अपने सुनने वालों को अपना स्टैंडर्ड इस मकाम पे दिखाता है। अब वो इस मकाम से ऊपर ही परफॉर्म करेगा, इस मकाम पर परफॉर्म करे। जिस दिन वो इससे नीचे जाएगा, अंडर परफॉर्म करेगा, उस दिन लोग कहेंगे कि यार ये तो ये कहता था, इसके स्टैंडर्ड अपने बारे में ये थे, ये हमें ये बताता था कि मैं ये शख्सियत हूँ। तो मंसूर अली ख़ान साहब का अगर पुरानी वीडियो है एक, उस वीडियो की वजह से ज़्यादा तनकीद हो रही है। मेरी बड़ी तफसील से उनके साथ बात हुई और इसमें कुछ अहम चीज़ें हैं, ऑब्जर्वेशंस हैं, वो भी मैं आपके सामने रख दूंगा। और मैंने उनसे बड़ी तसल्ली के साथ, पहले मैं उनको फ़ोन कर रहा था, उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया। फिर बाद में जब उन्होंने फ़ोन उठाया, उन्होंने कहा मैं जिम में था, सही। इस वजह से। तो मैंने कहा आप तो बड़े ओवरवेल्म हुए हुए होंगे 4-5 घंटे से जनाब, बड़ा खूब फ़ोन पे डिस्कस हो रहे हैं, सब कुछ आ रहा हो, फ़ोन आ रहे होंगे, मैसेजेस आ रहे होंगे, हंसने लग गए। अच्छा, ही वॉज रिलैक्सड। एक होता है ना, एक बंदे के गुफ्तगू में आपको लगता है कि परेशानी है, इस किस्म का है। इंटरव्यू इन इटसेल्फ, उसके ऊपर भी बात करेंगे। मैं चाहता हूँ कि पहले ना ज़रा सियाको सबाक वाज़े हो जाए। इसमें हम प्ले करने लगे हैं मंसूर अली ख़ान साहब ने जो अपने हवाले से, अपने इंटरव्यूइंग स्किल्स के हवाले से, या पोस्ट इंटरव्यू जब मामलात होते हैं उस पर जो अपने स्टैंडर्ड सेट किए थे ना, उसके बारे में उनका क्या मौक़िफ़ था। और फिर वो तो खैर बड़ी तवील हैं, इसमें एडिटेड पोर्शंस मौजूद हैं उसके जो लीक्ड इंटरव्यू सामने आए। ये ज़रा सुन लें ताकि आपको, वैसे हम श्योर के सामने वो लीक्ड इंटरव्यू देखा होगा, लेकिन इसको ज़रा समझने में कि हम किस कॉन्टेक्स्ट में बात करें ज़्यादा आसानी होगी। मैंने पिछले दिनों एक इंटरव्यू किया। उस इंटरव्यू के बाद वो जो मेरा गेस्ट था जिसका मैंने इंटरव्यू किया था, उसने मुझे कहा कि जी वो ना उस इंटरव्यू में से ये 1-2 चीजें जरा निकाल दीजिएगा। मैंने उस बात को ना उस वक्त इग्नोर कर दिया क्योंकि आई वाज रियली ऑफेंडेड कि ये मुझे बात क्या कह रहा है ये गेस्ट जो है। बाद में उसने मुझे कहा कि जी आप ना ये इंटरव्यू ऑन एयर, हम रिकॉर्ड कर रहे थे, उसने कहा जी ये इंटरव्यू ना ऑन एयर ना कीजिएगा, पहले मैं देखूंगा। मैंने उसको स्ट्रेट फॉरवर्डली, वहां पे हम आमने सामने बैठे थे और ये जो गुफ्तगू हुई है ना, क्योंकि हम एक पब्लिक प्लेस में बैठे हुए थे, वहां पे मेरे अलावा 8-9 लोग थे, मैं वो 8-9 गवाह भी ला के दे दूंगा सामने। उसने मुझे कहा जी ये इंटरव्यू जो है ना, पहले आपने मुझे दिखाना है। मैं कहा ये नहीं हो सकता। उन्होंने कहा जी ये दिखाना तो पड़ेगा आपको। मैंने कहा हो ही नहीं सकता। उन्होंने कहा मैं पहले इंटरव्यू मैंने देखना है, उसके बाद आप इसको ऑन एयर कीजिएगा। मैंने कहा जी आप हाथ नहीं लगा सकते उस इंटरव्यू को, आप सोचिएगा भी नहीं कि आप इस इंटरव्यू को हाथ लगा सकेंगे। उन्होंने कहा मैं भी देखता हूँ ये इंटरव्यू जो है वो किस तरह ऑन एयर जाता है। मैंने कहा किसी के बाप के अंदर अगर जरूरत है ना तो रोक के दिखा ले। नहीं थी। ये किसने बताया आपको? गाड़ी अलाउड नहीं थी। अच्छा, यहाँ तक था वो मंसूर अली ख़ान जो अपने इंटरव्यूज़ के हवाले से पहले मौक़िफ़ बता रहे हैं कि जब मैं इंटरव्यू करता हूँ तो मैं कैसे करता हूँ। फिर आ जाते हैं वो जो पोर्शंस लीक हुए, उसके क्विकली 2 छोटे से क्लिप हैं, वो मैं सुनवा दूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। रूल्स ये कहते हैं कि गाड़ी अलाउड नहीं थी। नहीं, लेकिन आप 1 सेकंड जरा इसको काटें। नहीं, मुझे बताएं इसका फैक्ट क्या है। ये बेसिकली यहाँ पर मरियम नवाज़ साहिबा जो हैं वो मरियम औरंगज़ेब से वेरीफाई कर रही हैं और ये ख़ानदानी आदत है, बहुत सारे लीडर्स करते हैं, असिस्टेंट्स लेते हैं। हर बंदे को हर चीज़ हर वक्त याद नहीं भी होती, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन आपको याद होगा कि एक तलत हुसैन का और नवाज शरीफ का साहब का जो है वो एक वीडियो इसी तरीके से वायरल हुई थी, जिसमें एहसन इकबाल जो है वो दरमियान में वो कर रहे हैं और फिर तलत बार दे रहे। हाँ, और तलत हुसैन जो है ना वो उनको कहते हैं आई एम सॉरी, एक्सक्यूज़ मी एहसन इकबाल साहब, इसी तरह की ये आपकी पार्टी के लीडर हैं, खुद से अच्छा बोल रहे हैं। तो वो जो है मंसूर अली ख़ान का सवाल, उसमें मरियम नवाज़ जो है वो टोकती हैं, रोकती हैं और उसके बाद वो मरियम औरंगज़ेब से जो है वो वेरीफाई करती हैं। इसमें फिर उसके बाद ना वो बड़े तहकीर वाले लहजे में कहती हैं मंसूर अली ख़ान को, सुनो, यानी कि एज एफ शी इज़ गाइडिंग के सुनो ये क्या बात, तुम्हारे सवाल के हवाले से बेसिकली वो कमेंट कर रही हैं। नई ममानियत नहीं है तो शाखाना में बैकग्राउंड से आवाज़ आ रही है। अच्छा, परवेज़ रशीद भी बैठे हुए थे।
नहीं ममानियत है, गाड़ियां अलाउड नहीं, गाड़ियां काउंटर allowed कर नहीं, रहे हैं। कारपूल। मरियम सफदर owned, ये अब एग्जैक्ट रिपोर्ट बता रही हूं, मरियम सफदर owned a BMW car which was gifted to her by the UAE royal family and the value of the car declared as rupees 3.5 million in the tax year 2009-2010, 2009-2010. The same car was declared to be sold on a profit of rupees 19.66 million, तकरीबन 2 करोड़ रुपए की आपने वो गाड़ी बेची in the year 2011-12. क्या आप पिक्चर इसको वीडियो तो नहीं कर रहे? बंद कर दें जरा प्लीज। Such price escalation is abnormal. She declared the same BMW in her wealth statement in the next year 2012-2013. अच्छा, ये है वो 2 लीक्ड वीडियो और मंसूर अली खान साहब ने जो अपने बारे में स्टैंडर्ड जो है वो रखा। अच्छा, नवाज शरीफ साहब जो है उनके साथ मशाहिद हुसैन सैयद साहब, वो मशहूर है बड़ा के ना, कोई सवाल मुश्किल हो जाता तो वो कोनी मारते थे, तो मशाहिद हुसैन सैयद बताते थे। उस्मान बुज़दार का आपको याद होगा, स्टार्ट में ख़ास तौर पे जितने मीडिया इंटरेक्शंस होते थे पीछे से एक बंदा जो है वो बता रहा होता था। मरियम नवाज़ साहिबा जिस वक्त भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही होती हैं तो परवेज़ रशीद जो है अपने मुंह पे ऐसे हाथ रख के बोलते हैं, वो उनको जवाब दे रहे होते हैं, लुक में दे रहे होते हैं। मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो है वो उनको लुक में दे रही होती हैं। उनको बेसिकली जो है वो हमारे यहाँ लीडर्स को बड़ा परफेक्ट दिखाने का ना एक शौक़ होता है कि लीडर जो है वो कैसे हो सकता है कि कोई गलत जवाब दे दे। वो तो परफेक्ट होता है, उसका तो मेकअप, उसके तो दुपट्टा, उसकी तो चाल, उसकी ढाल, उसका रख रखाव, अगर अल्फाज का चुनाव, एवरीथिंग। अच्छा, ये मेल फीमेल हर तरफ, पीटीआई, पीपल्स पार्टी, नून लीग, ये सारे अपने लिए ये ऑप्टिक्स करते हैं। बट एक इंटरव्यू को कभी भी पीआर एक्सरसाइज में कन्वर्ट नहीं होना चाहिए। बट हैविंग सेड दैट, एट द आउटसेट मैं आपको ये बता दूं, अच्छा वो नवाज शरीफ साहब के वो एक नहीं, उनके फिर मशीरों की तादाद, इरफान सदीकी साहब वो किस तरीके से नून लीग का पार्ट एंड पार्सल बन गए, अताउल हक कासमी साहब, इसी तरीके से नज़ीर नाजी साहब, उनके बेटे ने भी जो है वो जगह लेने की, लेकिन उनकी जानशीनी ज़रा ठीक नहीं चल सकी। हमारे कुछ जर्नलिस्ट दोस्त जिनके हम नाम नहीं ले सकते। नहीं, क्यों नहीं ले सकते? फ़ाद हुसैन साहब, अभी फ़ाद हुसैन साहब जो है उन्होंने वापस मीडिया स्विच किया है, नजम सेठी, ये सारे लोग हैं, इनकी जगह जो है वो नून लीग और नून लीग के क्लोजर सर्कल्स में किस तरीके से बनी। अबसार आलम साहब हैं, सलमान गनी हैं, दीगर लोग हैं। अच्छा, इसी तरीके से पीटीआई के भी क्लोज हैं ऐसे जर्नलिस्ट, बिल्कुल ऐसे ही है। उनको अभी तक उन्होंने वो ओहदे नहीं बांटे, लेकिन ये तो बिलीव करते हैं ना ओहदे बांटने पे। उसमें तो आपको याद है सलीम साफ़ी के इंटरव्यू में ये कहा, मरियम नवाज साहिबा इंटरव्यू के लिए पिक करती हैं जी। ये बात मुझे उनके आने के बाद 3 इंटरव्यूज़ हुए, सही, 4 इंटरव्यूज़, 4 के अलावा तो नहीं कोई हुआ अभी तक। एक सलीम साफ़ी ने किया है, एक एक आदिल शाहज़ेब ने किया है, एक अमार मसूद ने किया है, और एक मंसूर अली खान। मैं नाम नहीं बता सकता। इन 4 में से एक बंदे ने मुझे ये बताया कि ही वॉज चोजन टू इंटरव्यू। जी, वो उन्होंने कहा कि जाहिर है कि सारे करना चाहते हैं, लेकिन मेरे इदारे से ये कहा गया था कि नहीं, हमें फ़लाँ शख्स से इंटरव्यू करवाना है, तो इस वजह चॉइस से पर होता है। हाँ, तो वो इस तरीके से होता है। और ये सारे लोग जाहिर है कि हर जमात को लोग मिल जाते हैं उनको पुश करने वाले, और वो अब बहरहाल कमिंग बैक टू द इंटरव्यू इटसेल्फ। अच्छा, एक मौक़िफ़ मंसूर अली ख़ान ने अपना वीडियो में भी कर दिया, उसमें एक तब्दीली है जो मैंने सवाल किया था, उस वक्त जो उन्होंने जवाब दिया था मंसूर अली ख़ान ने मुझे टेलीफोन पर, वो मुख्तलिफ था, और जो उन्होंने अपने वीडियो में बोला है वो मुख्तलिफ है। अब वो शायद उनको इल्म नहीं था, किसी ने गाइड किया बाद में, तो शायद उनको एहसास हुआ कि वैसे तो बहुत सीनियर जर्नलिस्ट है। हाँ, नहीं, लेकिन वो एक बड़ी आसान सी बात थी। अच्छा, मैंने जो उनसे चीज़ें पूछी, अगेन मैं बार बार कहता हूँ एट द आउटसेट बिफोर कमिंग टू हिज वर्शन, मैं बार बार ये बात इसलिए कह रहा हूँ, मंसूर अली खान साहब ने जो इंटरव्यू किया ना, ये मैंने अपनी वीडियोज़ में जब हमने रिव्यू किया था उसमें भी बड़ा क्लियरली कहा था कि अभी तक जितने इंटरव्यूज़ हुए हैं मरियम के, सिर्फ मैं उनके वापस आने की बात नहीं कर रहा, अब तक जितने इंटरव्यूज़ मैंने देखे हैं मरियम के, उनमें मंसूर अली खान से अच्छा इंटरव्यू किसी ने नहीं किया। बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन हमने उसका फाइनल कट देखा था जी, हमने पूरा तो नहीं देखा था ना। जी जी। और वो क्वेश्चंस अगर इंक्लूड हो जाते जो मंसूर अली खान ने कोड ऑफ एथिक्स सामने रखा है, हम तमाम जर्नलिस्ट उसको फॉलो करते हैं, उसको फॉलो करना पड़ता है, सही। लेकिन अगेन पीआर एक्सरसाइज नहीं बननी चाहिए। कुछ जगह हैं जहाँ पर वो मैं आपके सामने मौक़िफ़ रख देता हूँ। बच्चा, मैंने मंसूर अली खान से पूछा कि हुआ क्या, पहले तो कहानी ना, वो जिम से बाहर आए, उन्होंने कहा मैं वो जिम में था, इस वजह से मैं बात नहीं कर सकता था, तो अभी मैंने आपका फ़ोन देखा है। तो फिर मैंने उनसे पूछा, उन्होंने कहा यार एक पोर्शन था बेसिकली जो है ना, और इस तरह के कुछ और चंद पोर्शंस थे। मैंने उनको कहा आपको याद है मैंने आपने किया था इंटरव्यू, तो मैंने इसके ऊपर रिव्यू भी किया था। उस वक्त मैंने कहा था इसमें एडिट लगा है, तो
اس وقت جو آپ کے قریبی لوگ تھے باجوہ والے سوال پہ جو نا باجوہ والے سوال، تو انہوں نے، میں نے کہا آپ کے جو قریبی لوگ ہیں انہوں نے کہا تھا کہ نہیں ایڈٹ نہیں لگا. مجھے کال آئی تھی. ہاں آپ کو کال آئی تھی. میں نے کہا تو کہ آپ نے یہ زیادتی کی ہے, ایڈٹ نہیں لگا. تو ہم نے کہا یار وہ صاف آنکھوں سے پکڑا جاتا ہے, پتہ چلتا ہے میں نے کہا وہ آپ اپنی جگہ ٹھیک کہہ رہے ہیں لیکن ہمیں پتہ ہی کیا وہ ایڈیٹڈ ہے. بہرحال انہوں نے, منصور علی خان نے کہا کہ ہمارے سامنے یہ سوال تھا, اب یہ اس قسم کا جو پورشن آیا کہ ہم اسے آن ایئر کر سکتے ہیں یا نہیں, ایتھیکلی یہ جائز ہے یا نہیں. میں ان کے ذرا لکھی ہوئی بات کر لوں. کہتے ہم نے اسی وجہ سے اس کو سکپ کیا. اے پیز بھی تھے وہاں پر, این ایل ایز بھی تھے, پھر انہوں نے کہا کہ اور بھی پورشنز ہیں جن کو ہم نے ایڈٹ آؤٹ کیا ہے اس انٹرویو سے, کیونکہ ہمارے پاس ایک ٹائم لیمٹ ہوتی ہے. یہ میں آپ کو صرف پہلے ان کا موقف بتا رہا ہوں. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جہاں پر کوئی جواب رپیٹ ہو رہا ہے, ریپیٹیٹیو ہے, تو ہم نے اس کو جو ہے وہ ایڈٹ آؤٹ کر دیا, نکال دیا. پھر میں نے ان سے پوچھا کہ دو متاثرہ فریق ہیں اس میں. ایک ہے مریم نواز صاحبہ اور ان کی جماعت. ظاہر ہے وہ تو یہ پورٹرے کرتے ہیں نا کہ وہ کتابوں کی لسٹ, رائٹرز کے نام, وہ پھر انہوں نے بتایا جانرا کو جو ہے نا, انہوں نے کہا جانر جو ہے نا وہ ہسٹری فکشن والی جو کہانی تھی, کیا تھا وہ, فکشن میں ہسٹری پسند ہے, فکشن میں ہسٹری پسند یا ہسٹری میں فکشن پسند, بس کچھ اس قسم کا تھا. وہ جانر انہوں نے جانرا کو کہا, اور وہ پھر انہوں نے بتایا کہ مجھے کیوں یہ جانر پسند ہے, اپنی بکس جو ہیں ان کے نام. اب وہاں پہ بھی شاید کوئی اسسٹنٹ بیٹھا ہوا تھا, بتا رہا تھا, یا کچھ چیزیں یاد بھی کر کے ہمارے پاس تھی, 14-15 ری ٹیکس اس کے ہوئے تھے کتاب کا نام یاد کرانے میں. وہ اچھا نہیں, یہ میرے پاس تھی. آپ کے پاس ہے, آپ تو دیا کریں نا اسٹوری. یہ کس لیے, یہ چینل کس لیے کھولا نا اگر یہ اسٹوری نہیں دینی, کرامت مغل صاحب. اچھا تو وہ ان سے میں نے کہا کہ یہ دو افیکٹڈ پارٹیز ہیں جی. ایک ہے مریم نواز صاحبہ اور ان کی جماعت, وہ ڈیمیج ہوتی ہیں اس کے آنے سے کہ ناٹ سو پرفیکٹ. ایبسلیوٹلی پی آر ایکسرسائز ہے نا, میں باتھ روم صاف کر سکتی ہوں, میں فروٹ چاٹ بنا سکتی ہوں, میں فرائنگ پین سے کپڑے استری کر سکتی ہوں, میں ہسٹری فکشن وغیرہ پڑھ سکتی ہوں, یہ سارے ٹریٹس ہیں میرے میں, اور میں منتقم مزاج نہیں ہوں, میں انتقام نہیں لیتی. وہ سارا تمام خصوصیات مل کر جب ایک شخصیت میں یکجا ہوں تو وہ بنتی ہیں مریم نواز. وہ پورا امیج اس کو ڈیمیج ہوا جب آپ اس قسم کی چیزیں سامنے آ جائیں گی کہ پیچھے بیٹھے ہوئے لوگ لک میں دے رہے ہیں, وہ چیزوں کو مینیج کر رہی ہیں, میڈیا مینجمنٹ کی بھی ان کی آڈیو لیک ہوتی ہے. تو پھر اس کے اوپر ایک تو وہ افیکٹڈ پارٹی ہے, دوسری افیکٹڈ پارٹی ہے منصور علی خان. صحیح, اس سے منصور علی خان بھی ڈیمیج ہوئے ہیں. بالکل. تو کیا پروفیشنلی, اب یہ میں نے سوال تھا, میں نے کہا دیکھیں دو پارٹیز ڈیمیج ہوئی ہیں, ایک مریم نواز صاحب ہوئی ہیں, ایک آپ ڈیمیج ہوئے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے کسی رائیول نے, آپ کے کسی جیلس کولیگ نے یہ کام کیا ہے یا کروایا ہے؟ صحیح, کیونکہ جہاں پر یہ ڈیٹا موجود ہے اس کا ایکسیس تو لمیٹڈ لوگوں کے پاس ہوتا ہے نا. تو کسی کو آپ رشوت دیں گے, برائب کریں گے, چوری کریں گے, ہے تو یہ تھیفٹ, انلیگل, ان ایتھیکل. اب آپ اس کو کنڈون نہیں کر سکتے, لیکن اب منصور خود بات کر رہے ہیں, اب تو پبلک ڈومین میں یہ سارے, تو صرف اس وجہ سے ہم بات بھی کر رہے ہیں. آپ کو کس پہ شک ہے؟ جی, اس سائڈ سے مریم کے پولیٹیکل رائیولز نے نکلوایا یا آپ کے رائیولز نے اس کو نکلوایا؟ یہ بھی ہو جاتا ہے نا. جی جی بالکل. منصور علی خان پاپولر, فیس بک پہ جائیں ویوز آ رہے ہیں, یوٹیوب پہ جائیں ویوز آ رہے ہیں, چینل پہ پروگرام کرتے ہیں, تو بہت سارے لوگ اپنے کولیگز ہم اثر ہوتے ہیں, ان کو بھی بڑی جیلسی ہو جاتی ہے. ڈالر شالر بھی اچھے خاصے آ رہے ہوں گے, تو اس کی بھی کوئی پرابلم ہو سکتا ہے, تو شاید وہاں سے ہوا. تو انہوں نے کہا کہ مجھے کسی پہ شک نہیں ہے, رائٹ ناؤ آئی کانٹ پوائنٹ فنگرز ایٹ اینی ون. رائٹ. میں نے کہا کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج, میں نے کہا ہمارے چینلز میں ہر جگہ پر سی سی ٹی وی کیمراز اور وہ ہوتے ہیں. انہوں نے کہا سی سی ٹی وی فوٹیج ہے, وہ ہم نے نکلوا لی ہے, اس کو ایگزامن کرنا ہے, اس میں دیکھنا ہے کہ یہ کس نے کیا. پھر میں نے ان سے پوچھا کہ ایکسس کس کس کے پاس تھا اچھا اس سسٹم کا, جس سسٹم پہ یہ ڈیٹا موجود تھا, گریب ہوا تھا جہاں پہ یہ انٹرویو آ گیا. انہوں نے بتایا کہ صرف چند لوگ تھے جن کا ایکسس تھا. میں نے کہا کیا وہ سسٹم نیٹ ورکنگ پر تھا؟ اب یہ وہ سوال ہے جس پہ منصور علی خان نے اپنی ویڈیو کے میں جو موقف دیا ہے وہاں پر انہوں نے تبدیل کیا ہے. میں نے بڑا کلیئرلی پوچھا اور 2 مرتبہ پوچھا کہ یہ نیٹ ورکنگ پہ تھا کمپیوٹر جو ظاہر ہے کہ آئی میک ہوگا. میں نے کہا کہ یہ نیٹ ورکنگ پہ تھا یا نہیں تھا؟ انہوں نے کہا نہیں, یہ نیٹ ورکنگ پر نہیں تھا. پاسبل نہیں. میں نے کہا یہ ایک سسٹم میں موجود تھا, یا کیونکہ آپ اپنا بھی کام کرتے ہیں, اپنا یوٹیوب فیس بک بھی کرتے ہیں, اور سما ٹی وی جو ہے اس کے لیے بھی یہ پروگرام ریکارڈ ہو رہا تھا, تو کیا یہ
جو ہے وہ 2 سسٹمز پہ موجود تھا یا ایک پہ؟ انہوں نے مجھے بتایا 2 سسٹمز پہ موجود تھا، میرے پاس بھی ہے ادھر بھی ہے. صحیح. پھر میں نے ان سے پوچھا کہ یہ جو فوٹیج ہے جو لیک ہوئی ہے یہ آپ کی ریکارڈنگ لیک ہوئی ہے یا نون لیگ بھی اس کو سائملٹینیسلی ریکارڈ کر رہی تھی؟ کیونکہ آپ کو یاد ہوگا ایکزیوس اور HBO کا جو انٹرویو ہوا تھا نا، اس وقت اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر SOP بنایا گیا تھا عمران خان صاحب وزیر اعظم کے حوالے سے کہ جو بھی وہ انٹرویو دیں گے وہ اسٹینڈرڈ پروسیجر اس کا ایک علیحدہ سے اپنے کیمروں کے اوپر ریکارڈنگ ہوگی تاکہ بعد میں کوئی اس کو پریزیڈنٹ انفارمیشن منسٹر جو بھی انٹرویو دیتے ہیں لیکن یہ تب بنا کاپی لوکل، لیکن یہ اس وقت بنا تھا سرکاری ٹی وی، یہ پہلے نہیں تھا، یہ اس وقت بنایا گیا تھا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں PMLN اس کو ریکارڈ نہیں کر رہی تھی، یہ ہماری ہی ریکارڈنگ ہے جو چوری ہوئی ہے. اچھا. پھر وہ ایتھیکل کوسچن آ گیا. انہوں نے کہا کہ کیونکہ ہمارا جو ہے نا ہم نے یہ خود فیصلہ کیا کہ ہم نہیں چلائیں گے کیونکہ ایتھیکلی جو ہے یہ غلط تھا، کیونکہ گیسٹ نے ہمیں کہہ دیا تھا کہ نہ چلائیں. اب اس میں آپ کو پتہ ہے کہ مختلف قسم کی آراء فالو ہوتی ہیں، مختلف کوڈ آف ایتھکس لوگ اپنے اوپر اس کا اطلاق کرتے ہیں. ہمارے کچھ دوست ہیں جو اس میں بہت زیادہ وہ سمجھتے ہیں کہ یار اس سے زیادہ بہترین کیا بات ہے، تو جیک پاٹ لگ گیا ہے، ایسی چیز ہاتھ لگ گئی ہے. مائک لے کے بھی پیچھے پیچھے جاتے ہیں، کوشچنس کرتے ہیں. میرا بھی اس کے حوالے سے ایک موقف ہے، وہ آپ کو علم ہے، لیکن اس کو میں ویڈیو کے طوالت جیو نیوز آج بھی وہ کلپ چلاتا ہے افتخار احمد اور بے نظیر بھٹو کے انٹرویو کا، جس میں اٹھ کے چلی گئی، وہ اٹھ کے مائک جو ہے وہ کر کے چلی گئی تھی. ہاں بہت سارے آپ جائیں جا کر دیکھیں نا ٹاک شوز میں فائٹ کے کلپس چلتے ہیں. کسی نے کسی پر گلاس مار دیا، کسی نے کسی کو گالیاں مغلظات بک دی، کسی نے کسی کو تھپڑ مار دیا. میں جاوید چودھری صاحب کے شو میں ہوا تھا تھپڑ والا وہ اس قسم کی ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. وہ فردوس عاشق اوان والا کشمالہ طارق اور فردوس عاشق اوان کی لڑائی ہو گئی تھی، غالباً ایکسپریس کا ہی کوئی پروگرام تھا یا ARY کا پروگرام تھا، ایکسپریس پہ وہی جاوید چودھری کے شو. تو یہ کام جو ہے نا، یہ جو چیزیں ہیں ان کو تو چینلز کیش کرتے ہیں. جی چینل ہو بھی، اب ظاہر ہے کہ اب سما ٹی وی کی آج کل رغبت کہاں ہے یہ آپ کو علم ہے. جی منصور علی خان صاحب کے اوپر بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کرواتے ہیں، وہ کرتے ہیں. لیکن دیکھیں جو اب آپ انٹرویو انہوں نے چلایا ہے نا، اس انٹرویو میں تقریباً چند ایک کوسچنز مسنگ ہیں، ان میں سے یہ کوسچنز بھی شامل ہیں. صحیح. اور ادروائز اس میں ہر قسم کا کوسچن موجود ہے. ایک تھوڑا سا لیکڈ پیپر بھی تھا، پہلے سے کچھ چیزیں تھیں جو بتا چکے تھے کہ میں اگر ہوتا تو میں کیا کیا پوچھتا، بالکل ایسے ہی، میں یہ پوچھتا، انہوں نے پوری تفصیل بتائی تھی. اچھا اب یہ تو وہاں تک ہوئی جو میری بات ہوئی منصور علی خان سے. اس کے بعد میں نے ان کا جو ہے وہ دیکھا موقف، جو انہوں نے ویڈیو دی، انہوں نے اس میں ایک لاجک دی. انہوں نے کہا کہ جب انٹرویو ہم کو کر کے آتے ہیں اس میں ہمیشہ ایڈیٹنگ ہوتی ہے اور بورنگ پوائنٹس ہم نکال دیتے ہیں. آئی ڈو ناٹ ایگری، میں بھی نہیں ایگری کہ یہ بورنگ پوائنٹس تھے. جو سب سے ہارٹ ایشو اس وقت ہے خان صاحب پر توشہ خانہ کا معاملہ تھا، اس کے اوپر وہ پارٹی جو ہائی مورل گراؤنڈ لے رہی ہے، جو کہتی ہے ہم سے زیادہ پوتر کوئی نہیں ہے، ہم سے زیادہ پوتر کوئی نہیں ہے، ہم نے کبھی کسی چیز کو وہ وائلیٹ نہیں کیا، ہم نے رولز فالو کیے ہیں. جو پارٹی 1.5-2 سال سے اس کے اوپر بھاشن دے رہی تھی، سب کچھ کر رہی تھی، اس کا جو موسٹ امپورٹنٹ کوسچن ہے زیرو ہو جاتا، وہ ڈیمیج ہوتا تھا. ہاں تو یہ بورنگ پوائنٹ نہیں تھا میرے لیے، بہت ایتھیکل کوسچن ضرور ہے. سو بورنگ والی لاجک آئی ڈو ناٹ ایگری وتھ کہ بورنگ تھا، اس نکال دیتے ہیں تو بورنگ تو بالکل نہیں. گاڑی بھیج دی نواز شریف. آج اگر آپ پورے انٹرویو کو ایک طرف رکھ دیں اور یہ وائرل کلپس کو ایک طرف رکھ دیں، یہ جو وائرل کلپس کا وزن ہے وہ اس انٹرویو سے زیادہ ہے، ایبسلیوٹ بھاری ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اور بھی چھوٹے چھوٹے پورشنز تھے وہ نکالے، ہم نے ایڈٹ کیا. پھر منصور علی خان صاحب نے کہا کہ ہم نے اس کو ٹائم باؤنڈ کرنا تھا. یہ 2 گھنٹے کا پروگرام ہے، آپ ذہن میں رکھیے گا، ہم اس کو 2 سے 2.5 گھنٹے نہیں لے جا سکتے. جہاں بورنگ تھا اس لیے ہم نے اس کو ایڈٹ کیا. یہ بھی لاجک جو ہے نا، یہ آئی ڈو ناٹ ایگری ود. وائی؟ میں یہ بات تو ایگری کر سکتا ہوں کہ سما ٹی وی کے اوپر 1 گھنٹے کا پروگرام آپ نے ایک دن چلانا تھا، اور 1 گھنٹے کا ایک دن چلانا تھا، اور اس میں آپ نے 24 منٹ جو ہے یا 22 منٹ آپ نے ایڈز کے لیے رکھے تھے اور ہیڈ لائن کے لیے رکھے تھے، یا اس کے اور باقی آپ نے چلانا تھا. اب کوشچن یہ ہے کہ یہ تو تھا سما ٹی وی کا پرابلم. جی سما ٹی وی کے ڈیجیٹل میڈیا پہ کیا پرابلم تھا؟ منصور علی خان کے اپنے ڈیجیٹل میڈیا پہ کیا پرابلم تھا؟ وہ تو کوئی ٹائم باؤنڈ نہیں ہوتا. ایبسلیوٹلی. وہاں آپ 4 گھنٹے کا انٹرویو لگائیں، 19 منٹ سے اوپر کے ٹائم. اب ہماری مرضی، ہم اس کو 80 منٹ پہ جا کے روکیں. جی اس پہ تو کوئی ٹائم باؤنڈ نہیں ہے، آپ نے اس کو ٹائم باؤنڈ نہیں کرنا. 2 گھنٹے کا نقوی صاحب اگر انٹرویو ریکارڈ ہوا ہے، مطلب 120 منٹ
पहला पोर्शन चलता है 37 मिनट 24 नहीं, सेकंड। 1.5 घंटे उन्होंने कहा, 80 मिनट की रिकॉर्डिंग है, तो इस वजह से मैं वो उन्होंने 80 मिनट ये उन्होंने अपने उसमें बोला है, 80 मिनट का बोला है उन्होंने, 1.5 घंटा उन्होंने कहा कि ये 2 घंटे का इंटरव्यू था बेसिकली। वो कह रहे थे 2 घंटे की हमारे पास स्लॉट्स थी, सही। एक दिन दूसरे दिन 1-1 घंटे की स्लॉट थी, तो उसमें हमने उसको ट्रिम करके इतना चलाया। फिर उन्होंने ये बताया कि 5 से 6 लोगों को मशीनों का एक्सेस था। फिर उन्होंने कहा कि इंटरनेट इसको लगा हुआ था। अच्छा, अब इंटरनेट वो नेटवर्किंग केबल से ही आता है ना, तो मैंने जब उनसे पूछा था तो उन्होंने उस वक्त ये बात नहीं की थी, मैंने स्पेसिफिकली पूछा था, मैं हैकिंग और उसका ही सोच के उस पर वो सोच रहा था। तो फिर उन्होंने ये पॉसिबिलिटी जाहिर की कि जो है वो हो सकता है कि हैक हुआ हो। बहरहाल ये इंटरव्यू हो गया, सामने आ गया जो मंसूर अली ख़ान ने अपने तौर पर जो कोड ऑफ एथिक्स फॉलो किया कि मरीम नवाज़ साहिबा ने जब कह दिया कि ये वाला ये सवाल आप मत करें या आई एम नॉट कंफर्टेबल विद इट, आप उनकी पर्सनल स्पेस ब्रीच नहीं करना चाहते, आपका अपना कोड ऑफ एथिक्स है, आपने उसको वहाँ पर अप्लाई कर दिया। बट वन क्वेश्चन जो मैं भूल गया, मैं फिर किसी वक्त पूछ लूँगा या वीडियो में पूछ लेता हूँ कि क्या ये लेवरेज जो है, ये लिबर्टी जो है, वो सिर्फ मरीम नवाज साहिबा के लिए या बाकी लोगों के लिए भी है? फिर तो आपको सबके लिए फॉलो करना पड़ेगा कि आप जो है वो अगर कोई रिक्वेस्ट कर दे कि आप इसे ना चलाएं तो वो रुक जाएंगे। इसके बाद दूसरा जो नहीं, वो उन्होंने कहा था कि इंटरव्यू के बाद उन्होंने मुझे कहा, वो तो अब हम भी यही कहें यार। हाँ, बहरहाल ये क्वेश्चन रहेगा, ये क्वेश्चन इस वजह से रहेगा कि जब आप अपने हवाले से, और ये पॉलिटिशियंस के बारे में भी है, जब आप वीडियो के ऊपर बड़े दावे के साथ, वसूख के साथ कुछ स्टैंडर्ड सेट कर देते हैं ना जी, कि फ़लाँ शख्स ने ये किया और उसने गलत किया, और अगले दिन आपकी कोई चीज़ ऐसी आ जाती है जो आपने ये किया हो, तो फिर लोग आपको आपकी उस स्टेटमेंट के हिसाब से जज करते हैं। बहुत ज़हीन है। फिर लोग उस हिसाब से जज नहीं करते कि क्या सही है क्या गलत है। अलबत्ता अगेन मैं ये फिर कहूँगा, बहुत सारे लोग इस बात को शायद डिसलाइक करें, मंसूर अली ख़ान का इंटरव्यू बहुत अच्छा था, बिल्कुल, जो मरीम नवाज़ का उन्होंने पहले कह चुके, और अगर ये वाला पोर्शन साथ में शामिल होता और वो उनको ये लेवरेज ना देते तो शाहाना केस पे बहुत फ़र्क पड़ता। क्योंकि मरीम नवाज साहिबा जो है ना, वो आ रही हैं एज अपने तौर पे फ्यूचर सीएम या पीएम या प्राइम मिनिस्टर जी, तो वो फिर अपने आप को फिर लोगों के सामने पब्लिक आई में अकाउंटेबल करवाएं ना, करने देना लोगों को सवाल। वो जो छुप के ऐसे हाथ रख के परवेज़ रशीद सरगोशियाँ करते हैं, तो उन पे नहीं, आपका जो असल है उसको सामने रखें और उसके मुताबिक एक्सेप्टेंस हो जाएगी अभी से। और गलतियां स्लिप ऑफ टंग सारे करते हैं, इमरान खान साहब से भी हुई हैं बहुत सारी, वो जर्मनी जापान के बॉर्डर वाली, दूसरी और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई हैं, कोई इसमें ढकी छुपी बात नहीं, 12 मौसम वाली बात भी थी, और भी शायद सारी होती हैं, जो बंदा ज़्यादा बोलता है उससे होती हैं। हाँ, जब खान साहब ने तनकीद की थी उर्दू वाली, इसलिए मैं कम बोलता हूँ, जो खान साहब ने तनकीद की थी उर्दू वाली बिलावल की, तो उसमें खान साहब जो है रे के ऊपर रे बोल रहे हैं, उर्दू, तो वो इस किस्म की चीज़ें हो जाती हैं। लेकिन ये स्लिप ऑफ टंग नहीं था, ये थी कहते हैं सवाल का, वो नालायक बच्चों को नहीं आता सवाल का जवाब, तो सवाल का जवाब उनको नहीं आता था, और ये उनके वीक मजमून जो है वो साबित हो बिल्कुल सामने आई है। बहुत शुक्रिया ईसा नकवी, आपके तजिए का कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ये तजिया आपको कैसा लगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।